बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं सीधी खबर। ना ही कोई एंगलिंग, ना ही कोई एजेंडा, ना ही कोई ट्विस्टिंग, सिर्फ और सिर्फ खबर। 15 जुलाई 2025 मंगल के दिन का आगाज हो चुका है। आज का दिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पॉलिटिक्स के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट होने जा रहा है। इसके साथ ही साथ इमरान खान के बेटे कासिम खान ने अपने वालिद इमरान खान के लिए एक अहम तरीन पैगाम जो है वो जारी किया है। साथ ही साथ अली अमीन गंडापुर के खिलाफ खैबर पख्तूनख्वा में तहरीके अदम एतमाद का मामला जो है वो अब संजीदा मामले में कन्वर्ट हो चुका है। अब ये सिर्फ बातें नहीं रही, इस हवाले से भी कुछ डिटेल्स हैं और हामिद मीर साहब जो हैं उन्होंने भी हुकूमत पर गरम देगचा उलट दिया है। ये सारी की सारी डिटेल्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं, एक एक करके आपके सामने रखते हैं। सबसे पहले तो नाज़रीन इकराम, आपको मालूम है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर इस वक्त बहुत कंफ्यूजन है। इस वक्त कुछ गिरोह हैं, कुछ धड़े हैं और एक दूसरे के ऊपर ज्यादा बार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कर रही है। जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो पैट्रन इन चीफ हैं इमरान खान, जो कि अडियाला जेल में कैद है इस वक्त, 2 साल होने वाले हैं, 5 अगस्त को 2 साल मुकम्मल हो जाएंगे। उन्होंने तहरीक का ऐलान कर रखा है, बट पार्टी जो है वो आपस में लड़ रही है। अब देखना यह है नाज़रीन इकराम, आज का दिन जो कि मंगल का दिन है, ये वकीलों की मुलाकात का दिन होता है और इंतजार पंजोथा जो कि कोऑर्डिनेटर हैं, उन्होंने 6 लोगों के नाम दिए। इन 6 लोगों में 6 वकील हैं। बैरिस्टर गौहर हैं, सलमान अकरम राजा हैं, नईम बुखारी हैं, नियाजुल्लाह नियाजी हैं, जहीर अब्बास हैं और हारून नवाज हैं। सवाल ये पैदा होता है कि क्या इमरान खान से मुलाकात जो है वो करने दी जाएगी। ये एक ऐसा सवाल है जो कि जवाब तलब तो रहेगा, लेकिन लेट्स सी कि आज के दिन में क्या होता है और क्या इस मुलाकात के बाद इमरान खान की कोई स्टेटमेंट आती है। जो एक कंफ्यूजन जो है वो इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर आ चुकी है और हिदायत किससे कारकुन ने लेनी है, कौन जो है वो कॉम्प्रोमाइज्ड है, कौन नहीं है, कौन इस वक्त तहरीक के हक में नहीं है और कौन इस वक्त सड़कें गर्म करना चाहता है और इमरान खान की इसमें हिदायत क्या है। ये तो उनसे अगर मुलाकात होती है, अब फैमिली की मुलाकात क्या करवाई जाएगी और क्या असल एजेंडा सामने आएगा, सेनेट की टिकटों का मामला, ये देखना है। और ये चीज़ भी याद रखिएगा कि जुमेरात वाली मुलाकात आज वाली मुलाकात से ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी अगर दोनों मुलाकातें हो जाती हैं, क्योंकि फैमिली की मुलाकात पे ज़्यादा ट्रस्ट करती है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो एक सपोर्ट बेस है, फैन बेस है। और जो वकला की मुलाकातें हैं उनके बाद बाहर आने वाली बातें जो हैं उनके हवाले से भी ये कंसर्न मौजूद रहता है कि कहीं उन्हें सेंसर तो नहीं कर दिया गया। अब नाज़रीन इकराम, एक बड़ी डेवलपमेंट है। एक तरफ तो अब जो इंपॉर्टेंट खबर है वो ये है कि खैबर पख्तूनख्वा में सियासी तब्दीली के लिए अपोजिशन की मुशावरत हतमी मराहिल में दाखिल हो गई है। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा, वफाकी वजीर अमीर मुकाम और मुशीर वजीर आजम परवेज खटक की गैर रस्मी सियासी मुशावरत हुई है, अकॉर्डिंग टू सोर्सेज। ज़राए ने बताया कि जमीयत उलमा इस्लाम के सरबराह मौलाना फजल रहमान जो हैं वो भी मुशावरत में शामिल है। मुलाकात परवेज खटक की रिहाइशगाह पर उनकी हमशीरा के इंतकाल पर ताज़ियत के बाद हुई है एक, और फैसल करीम कुंडी से अमीर मकाम की इस मामले पर गवर्नर हाउस में भी मुलाकात हुई कल। ज़राए ने बताया कि गवर्नर हाउस खैबर पख्तूनख्वा में अपोजिशन मेंबरान असम्बली की जल्द मुमकिना एक बहुत बड़ी बैठक जो है उसका फैसला किया गया, जबकि खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में अपोजिशन क़यादत ने सेनेट इंतखाबात मिलकर लड़ने का असूली फैसला भी कर लिया है। और याद रखिएगा कि मौलाना फजल रहमान भी केपी में अपोजिशन में है। अब ये जो कुछ भी हो रहा है, अली अमीन गंडापुर जो हैं उनके खिलाफ एक तरफ तो अपोजिशन इत्तेहाद भी बन रहा है, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर से भी अली अमीन गंडापुर जो हैं उन्हें रिजेंटमेंट का सामना है। तो व्हाट विल बी द फेट ऑफ अली अमीन गंडापुर, ये इंपॉर्टेंट है। और क्या इमरान खान माजी की तरह अभी भी अली अमीन गंडापुर के पलड़े में अपना वजन डालेंगे, क्योंकि अली अमीन गंडापुर को इमरान खान ने अभी तक रिप्लेस नहीं किया। लोग कहते हैं कि अक्टूबर और नवंबर के एहतजाज में अली अमीन गंडापुर ने पीटीआई को नुकसान पहुंचाया, लेकिन इमरान खान ने अली अमीन गंडापुर को रिप्लेस नहीं किया। यह भी एक इंपॉर्टेंट चीज है। अच्छा, वहीं दूसरी जानिब अब सर्वेज जो हैं वो भी चलना शुरू हो गए हैं। गैलप पाकिस्तान का सर्वे पाकिस्तान के मेन स्ट्रीम मीडिया पर चल रहा है और सर्वे कहता है कि खैबर पख्तूनख्वा से 47% शहरियों ने अली अमीन को हटाने का मशवरा दिया है और कारकर्दगी पर अदम एतमाद का इजहार किया है। और इस वक्त नाज़रीन इकराम, सर्वेज को रिपोर्ट करते हुए गैलप को जियो ये कह रहा है कि पख्तूनख्वा के अवाम की अक्सरियत एहतजाजों के भी खिलाफ है। 53% ने किसी भी एहतजाज में जाने से इनकार किया है। अब ये जो सर्वेज हैं इनका मकसद क्या है ये आप फैसला कीजिएगा, लेकिन इस वक्त पाकिस्तान के मेन स्ट्रीम मीडिया पर ये सर्वेज जो हैं इन्हें बहुत ज़्यादा हाईलाइट मिल रही है कि केपी की मेजॉरिटी अवाम जो है वो अली अमीन गंडापुर के खिलाफ है और एहतजाज जो है उसके भी खिलाफ है। इस खबर की अहमियत क्या है और इस खबर को पाकिस्तान के मेन स्ट्रीम मीडिया पर चलाया जा रहा है,
یہ امپورٹنٹ چیز ہے, اسے ذہن میں رکھیے گا. اچھا, اب پی ٹی آئی کے خلاف کریک ڈاؤن بھی ہے. پی ٹی آئی کے ایک ایم پی اے جو ہیں انہیں بھی نیب نے بلا لیا ہوا ہے. اب ضلع کوہستان اکاؤنٹس آفس سے اربوں کی مبینہ خربر پر نیب نے بھی تحقیقات شروع کر دی ہیں, اور پی ٹی آئی اعظم سواتی جو ہیں انہیں بھی طلب کر لیا گیا ہے. اور یہ بھی ایک بڑی امپورٹنٹ چیز ہے. محکمہ جو ہے سی این ڈبلیو کا وہ, اور اس کے ساتھ ہی ساتھ ڈسٹرکٹ اکاؤنٹس آفس, اے جی آفس, اور پرائیویٹ کنٹریکٹرز پر اربوں روپے کی مبینہ خربر جو ہے اس میں ملوث ہونے کا الزام ہے. یہ 36 ارب روپے کا اسکینڈل ہے, اور اس میں اب اعظم سواتی صاحب کو بھی بلا لیا گیا ہے. دس از آلسو سمبولک, اسے ہم اگنور نہیں کر سکتے. اس کے ساتھ ساتھ عمران خان کے بیٹے جن کے والے سے یہ بات آ رہی تھی کہ وہ پاکستان آئیں گے, پاکستان آنا تو آئی تھنک ابھی پاسبل نہیں ہے, فیزیبل نہیں ہے ان کے لیے, لیکن وہ یو ایس جو ہے وہ امکانات یہ جانے جا رہے ہیں. ایک تو زلفی بخاری کی جو سپیچ ہے یونائٹڈ اسٹیٹس میں وہ بہت امپورٹنٹ ہونے جا رہی ہے. پھر عمران خان کے جو بیٹے ہیں وہ بھی یو ایس کے اندر جو لابنگ ہے اور انٹرنیشنلی اویئرنیس ہے اپنے والد کی رہائی کے لیے, وہ ان کی طرف سے کی جائے گی. اس کے ساتھ ہی ساتھ قاسم خان جو ہیں انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ دی ہے, اور کچھ ہی گھنٹے پہلے یہ آئی ہے کہ ہمارے والد کی قربانی جو ہے وہ پاکستان کے لیے ہے, اور ان کی طاقت جو ہے وہ پاکستان کی عوام ہے. اب یہ امپورٹنٹ چیز ہے. اچھا, اب ذرا ناظرین کرام ایک اور اہم چیز پر آتے ہیں. حامد میر صاحب پاکستان کے سینئر جرنلسٹ ہیں, انہوں نے کہا ہے کہ اس وقت پاکستان کے اندر جو آزادی اظہار رائے ہے, میڈیا فریڈم ہے, وہ ڈیٹوریٹ کر رہی ہے بہت تیزی سے. پاکستان جو ہے وہ انٹرنیشنل جو پریس فریڈم انڈیکس ہے, ورلڈ پریس فریڈم انڈیکس, اس میں 152 سے 158 نمبر پر آیا ہے. اس وقت پاکستان کے بیشتر اینکرز جو ہیں وہ ٹی وی پر نہیں ہیں. میں بھی آف ایئر ہی ہوں بھائی, پچھلے 2 سال سے بول نیوز سے ہم آف ایئر ہیں, ابھی تک ہی آف ایئر ہیں, اور یہ پتہ نہیں کب تک رہیں گے. اب تو ہمارا مین یوٹیوب چینل بھی بند کرنے کے لیے کام شروع کر دیا گیا ہے, تو یہ 2.0 چینل ہے جس سے ہم آپ سے مخاطب ہیں, تو اسے سبسکرائب اور شیئر بھی کر دیں تاکہ لوگوں تک پہنچتا رہے. حامد میر صاحب نے کہا ہے کہ جی اس وقت حکومت جو ہے وہ صحافیوں پر ظلم اور جبر کر رہی ہے, لوگوں کی آواز جو ہے وہ دبا رہی ہے, اور اس وقت ٹی وی اینکرز کاشف عباسی, عارف حمید بھٹی, سمیع ابراہیم, پارس جازیب اور متعدد وہ ٹی وی سکرین سے اس وقت مسنگ ہیں, وہ ٹی وی سکرینز پر نہیں آ رہے. اور حامد میر صاحب نے جو حکومت ہے, اس حکومت کے ان تمام تر دعووں کی نفی کی ہے کہ اس وقت ملک کے اندر جمہوریت ہے, اور جمہوریت جو ہے وہ ان اٹس بیسٹ فارم اس وقت پاکستان کے اندر ایگزسٹ کرتی ہے. گورنمنٹ تو یہی کہتی ہے, لیکن جو فیکٹس ہیں, جو فگرز ہیں, ورلڈ پریس فریڈم انڈیکس ہے وہ کچھ اور کہہ رہا ہے, اور پاکستان بہت زیادہ نیچے کی طرف جا رہا ہے. ویسے تو آپ کا فرض یہ بنتا تھا کہ بھائی آپ اوپر کی طرف جاتے, لیکن جب میڈیا آزاد نہیں ہوتا, دیکھیں میڈیا جو ہے نا وہ چوتھا ستون ہے ریاست کا. ایک فری میڈیا, میں سمجھتا ہوں بائسڈ میڈیا کسی بھی ایکسٹریم پہ اگر وہ بائسڈ ہے تو وہ غلط ہے. لیٹس بی آنیسٹ ہیئر نا, سچی بات کریں بھائی. ایک سائیڈ کو اگر کوئی آؤٹ آف دا وے سپورٹ کر رہا ہے تو دوسری سائیڈ کو بھی آؤٹ آف دا وے سپورٹ کرنے والا اتنا ہی غلط ہے. صحافت یہ ہوتی ہے کہ بھائی آپ حقائق عوام کے سامنے رکھیں, اصل پکچر عوام کے سامنے رکھیں, اصل اور سیدھی خبر عوام کے سامنے رکھیں, اور وہ عوام جو ہے وہ ڈیسائیڈ کرے کہ اصل میں صحیح کیا ہے, غلط کیا ہے. ڈیسیجن لینے والے ہم نہیں, عوام ہونے چاہیے, جج عوام ہے. اس کے ساتھ ہی ساتھ لیکن جو اسٹیٹ آف میڈیا ہے پاکستان میں, یہ ایک انفارچونیٹ چیز ہے. دیکھیں ڈیموکریسی انڈیکس میں بھی عمران خان کے دور میں پاکستان کو ہائیبرڈ ملک کہا گیا تھا, لیکن پھر شہباز شریف صاحب کی گورنمنٹ آئی تھی جو پچھلی والی پی ڈی ایم گورنمنٹ تھی, اس کے بعد پاکستان کو ڈیموکریسی انڈیکس میں ہائیبرڈ گورنمنٹ سے نیچے گرا کے اتھارٹیرین ملک میں, یعنی آمرانہ طرز حکومت والے ملک کے اندر ڈال دیا گیا. اب یہ پریس فریڈم انڈیکس, اس سے ملک کی بدنامی بھی ہوتی ہے اور ملک کو کوئی خاص فائدہ بھی نہیں ہوتا. تو امید ہے ارباب اختیار اس پر بھی غور کریں گے. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.